दोस्तों, कायमा कमेटी बराए दाखिला उनकी तरफ से एक कानून तजवीज़ किया गया है, मुजव्वज़ा एक कानून है जो लापता अफराद से मुतल्लिक़ है। और उसके ऊपर हमने काफ़ी उसकी तारीफ़ भी की थी कि पहली मरतबा यहाँ पे तारीख़ में ऐसा हो रहा है कि जो इनफोर्स डिसअपीयरेंसेस हैं, जो लापता अफराद हैं, उनके मुतल्लिक़ ये जो काम है, ये जो जुर्म है, जो लोगों को लापता कर दिया जाता है, ये क्रिमिनलाइज हो जाएगा, इसको एक जुर्म पेश कर दिया जाएगा। लेकिन अफसोस के साथ वहाँ पे कायमा कमेटी की तरफ से एक और शीक डाली गई है, जिसके रूह से जो लोग लापता कर दिए जाते हैं, अगर उसके ख़ानदान वाले ये साबित ना कर सके कि उनको किसी इदारे या किसी इदारे के एहलकार ने उनको गायब किया है जबरी तौर पर, तो उनको वही सज़ा दी जा सकती है जो यानी जबरी तौर पर गुमशुदा करने वालों को जो है दी जाएगी। तो एक तरह से ये कितना एक बहुत बड़ा जुल्म है। यानी एक तो हम इसकी ये तवक्को कर रहे थे कि पहली मरतबा ऐसा होगा कि लोग अपने प्यारों के मुतल्लिक कुछ कह पाएंगे, इस कानून से फ़ायदा उठा सकेंगे। लेकिन अगर इस तरह ही उसको जुर्म बना दिया गया फिर तो कोई भी सामने नहीं आएगा। लेकिन मैं इस चीज़ ये जो कानून है, जो मुजव्वज़ा ये समरी है, और ये अब जाके नेशनल असम्बली पे जाएगी और वहाँ पे वोट होंगे, मैं रियासत को भी और जितने भी सियासी पार्टियां हैं उनको मैं ये एक पैगाम देना चाहता हूँ कि पहले तो ये आप ये समझ लें कि ये कानून में जो ये शीक है उसकी मुखालफत क्यों करनी चाहिए, उसको क्यों हटाना चाहिए। क्योंकि कोई भी मिसिंग पर्सन की फैमिली ये कभी भी नहीं चाहेगी, वो ना ये कर सकती है कि वो किसी के ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाए कि मेरे प्यारे को किसी इदारे ने उठाया है। हम इतने सालों से ग्राउंड पे इसके ऊपर काम कर रहे हैं। यकीन माने बहुत सारे ख़ानदानों के पास जब हम जाते हैं और कई ख़ानदान हमें ये कहते हैं कि हो सकता है अगर हम इनके लिए आवाज़ उठाएं तो मेरे इस प्यारे को नुकसान पहुँचे या उसकी वजह से हमारे ख़ानदान वालों को नुकसान पहुँचे। यानी हज़ारों की तादाद में ऐसे केसेस हैं जो रिपोर्ट नहीं हुए, जिनकी FIR नहीं काटी गई, जो किसी कमीशन में नहीं है, वो सिर्फ इस वजह से कि कहीं उसको नुकसान ना पहुँचाए। तो वो कैसे कर सकते हैं कि एक गलत इल्ज़ाम लगाए इस मुल्क के अंदर कि जहाँ पे लापता अफराद की बात करना एक बहुत बड़ा जुर्म समझा जाता है, जो एक बहुत जिसकी सज़ा जो है यानी गैर कानूनी तौर पे उसकी जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो बहुत बड़ी है। हमने खुद झेली हैं ये सारी चीज़ें। मैंने कराची में सिर्फ एक तकरीर की जिसमें सिर्फ मैंने ये कहा कि लापता अफराद को अदालतों में पेश किया जाए, उसको गायब ना किया जाए, और फिर उसकी वजह से जो केसेस बने और फिर जो सब कुछ हुआ और इतने महीनों तक वो टॉर्चर, वो ज़ंदान, तो कोई भी ना इंसानी हकूक़ के अलमबरदार और ना ही कोई फैमिली जिनका प्यारा लापता है, कोई भी ऐसा नहीं चाहेगा कि वो कोई गलत इल्ज़ाम लगाए कि किसी इदारे ने उसके प्यारे को लापता किया है। अब वो ये कहते हैं कि किसी सबूत और किसी गवाह के बग़ैर अगर वो इस तरह का इल्ज़ाम लगाता है, तो यहाँ पे तो किसी के पास भी ये सबूत नहीं है कि कौन से एक एहलकार है जिसका नाम भी वाज़ह हो कि भाई उस एहलकार ने उसको उठाया है। यहाँ कोई वारंट तो नहीं दिए जाते कि भाई घर में आके किसी ने वारंट दे दिया हो कि ये वारंट है, आपको हम उठा रहे हैं और हमारा जो हम आपको उठा रहे हैं, हम ये इस अथॉरिटी से ताल्लुक़ रखते हैं या हमारे नाम ये है। ऐसा कभी भी नहीं होता। यहाँ घरों पे रात के 2 बजे चापे लगाए जाते हैं, उनके मुँह ढके होते हैं और उनको उठा के गायब कर दिया जाता है। ये भी मालूम नहीं होता कि कौन से इदारे ने उठाया है, लेकिन ये सिर्फ मालूम होता है कि हाँ एक इदारा था, किसी इदारे ने उसको उठाया है। उसके बाद जो लोग यानी इसमें ये केसेस भी आ जाते हैं कि जो लापता कर दिए जाते हैं वो या मावराए अदालत कत्ल कर दिए जाते हैं, या जो है उनको जब छोड़ा जाता है तो जो मावराए अदालत कत्ल कर दिए जाते हैं उससे कैसे अंदाज़ा होगा कि उसको किसी इदारे ने उठाया, किस इदारे ने उठाया था, कौन से एहलकार ने उठाया था। तो ये तो नामुमकिन सी बात है। और यहाँ पे तो हज़ारों की तादाद में जो है लापता कर देने के बाद महीने और जो है सालों बाद उनको मावराए अदालत कत्ल कर दिया गया, या उनको इंटरमेंट सेंटर से उनकी लाशें जो है हवाले की गई घर वालों को। तो वो कैसे कर सकते हैं कि उनका पता चले कि वो किस इदारे ने उनको उठाया था। फिर लेकिन अगर आप ये जो बात कहोगे, जो इल्ज़ाम नहीं होगा, लेकिन आप उसको इल्ज़ाम के ज़ुमरे में और फिर गलत इल्ज़ाम के ज़ुमरे में उनको जो है इस तरह टॉर्चर करोगे, फिर तो कोई फैमिली सामने नहीं आएगी और इस कानून से कोई भी फैमिली फ़ायदा नहीं उठा सकती।
یعنی اس قانون کا جو مقصد تھا وہ مقصد تو یہی تھا کہ خاندان والے وہ باہر آ سکیں گے، اس قانون سے فائدہ اٹھا سکیں گے، اور پھر اداروں کے جو ادارے یہ کام کرتے ہیں، یہ گناونا کھیل کھیلتے ہیں، ان کے اوپر ایک پریشر بڑھے گا، وہ جو ہے کسی فرد کو جو ہے جبری طور پہ گمشدہ نہیں کریں گے۔ لیکن اگر اس طرح کا اس میں شک رہے گا تو پھر تو وہ اس قانون سے کبھی بھی فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے، تو پھر تو یعنی وہی کا وہی ہم رہے جہاں پہ ہم تھے پہلے ہی تھے۔ تو دوسری بات یہ کہ جو لوگ لاپتہ ہونے کے بعد رہا کر دیے جاتے ہیں، ہم نے خود دیکھا ہے، ہمارے خود پی ٹی ایم کے ایک ساتھی کو لاپتہ کر دیا گیا 5 مہینے، مولانا اعجاز کو، جب اس کی ہم سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے کے لیے، کیونکہ ان کا کیس ہم نے جمع کیا تھا، سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے کے دوران تمام ادارے بشمول وہ پولیس اہلکار جو اس کا انویسٹیگیشن آفیسر تھا، اس نے بھرپور کوشش کی کہ مولانا اعجاز اپنا بیان تبدیل کر دے اور یہ کہے کہ بھئی میں تو شمالہ علیقہ جات کوئی چکر جو ہے سیر پہ گیا ہوا تھا، مجھے کسی نے اٹھایا نہیں تھا، لیکن کیونکہ وہ ہماری تحریک کا بندہ تھا، اس نے ساری کہانی، سچائی جو ہے وہ جو ہے کورٹ کے سامنے پیش کر دی۔ تو یہاں پہ تو ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ جو ہے رہا کر دیے جاتے ہیں، ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے اس طرح کا سٹیٹمنٹ، جن کے کیسز جمع ہوئے ہوتے ہیں، کہ آپ نے یہ سٹیٹمنٹ دینا ہے کہ میں کسی کے ساتھ جو ہے جبری طور پہ گمشدہ نہیں تھا۔ اور وہ تو جو ہے ایسے بھی لوگ ہیں جو بالکل معذور ہو چکے ہیں، ذہنی طور پہ مفلوج ہو چکے ہیں، ان کے ساتھ جو انٹرمنٹ سینٹر میں ہوا ہے وہ اللہ کسی کو نہ دکھائے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر جبری گمشدگی کا قانون، اس میں شک تو یہ ڈالنا چاہیے تھا کہ یہ انٹرمنٹ سینٹر کس قانون کے اوپر بیس کرتا ہے، یہاں بھی انٹرمنٹ سینٹرز ہے بھائی۔ تو اگر کوئی جو ہے اس طرح کا الزام لگا رہا ہے، میں آپ کو لے کر چلتا ہوں، یہ لکی مروت انٹرمنٹ سینٹر ہے یہاں پہ، وہاں پہ ہم دکھاتے ہیں کہ کتنے زیادہ لوگ ہیں جو جبری طور پہ گمشدہ ہے، جن کے کیسز وغیرہ جس کے اوپر یعنی کوئی دعویٰ نہیں ہے، جس کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے، وہ جبری طور پہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے۔ یہاں پہ ہر شہر میں ایک انٹرمنٹ سینٹر بنایا گیا۔ تو یہ سارے انٹرمنٹ سینٹر کیوں ہیں، کس قانون کے اوپر بیس کرتے ہیں، یہ کیوں وجود رکھتے ہیں؟ تو اس کے اوپر آج تک کوئی بھی، حالانکہ عدالتوں کی طرف سے اس کے اوپر فیصلے آئے ہیں، تو اگر اس کے اوپر کوئی واقعی سنجیدگی کے ساتھ کام کرنا ہے تو انٹرمنٹ سینٹرز کو ختم کرنا ہوگا ہماری زمین پہ۔ ہماری زمین پر یہ بہت بڑا گناونا جرم ہو رہا ہے ہمارے ساتھ کہ لوگوں کو لاپتہ کر دیا جاتا ہے، پشتونخوا میں اس کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ تو ہم حکومت کو یہ اپیل کریں گے اور عمران خان صاحب کو کہیں گے کہ وہ انسانی حقوق کے اوپر بات کرتا تھا، وہ اس تشدد اور اس وار اکانومی کے خلاف وہ ایک بات کرتا تھا، لیکن آج وہ شخص اس طرح کے قوانین لا رہا ہے، بلکہ اس کے دور میں انسانی حقوق کی بات کرنے والوں کے اوپر سب سے زیادہ ٹارچر ہوا ہے۔ ہم نے سب نے جیلیں جو ہے اس کے دور میں گزاری، ہمارے خڑکہ مر اور ہمارے جو دوسرے ایکٹیوسٹ جو شہید ہوئے اس کے دور میں شہید ہوئے۔ تو اگر آپ اور کچھ نہیں کر سکتے، کم از کم اس طرح کے قوانین مت لائیں جو انسانی حقوق کی جو ہے بالکل دھجیاں اڑاتے ہیں۔ جو یہاں پہ سیاسی قوتیں ہیں اور پارٹیاں ہیں جو پارلیمان میں ہیں، ان سے میں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس قانون میں اس شک کے اوپر ابھی تک کسی کا بھی بیان نہیں آیا، کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آیا۔ ان سے میں بھرپور اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را یہ اس ملک کے اندر جو ہو رہا ہے اس کے اوپر آپ آواز اٹھائیں، اس کو روکیں، اس کام کو۔ اگر یہ نہیں اٹھائیں گے آپ اس جرم میں برابر کے شریک ہیں۔ دیکھیں یہ ایک ایسا جرم ہے جس کی جو ہے کوئی آپ مثال دنیا میں نہیں دے سکتے، اور یہ جرم زیادہ دیر تک رہے گا بھی نہیں۔ یہ جو جتنے بھی جرائم ہیں جو یہاں پہ قوانین کی شکل میں ابھی مرتب کیے جا رہے ہیں، اس کی زیادہ زندگی نہیں رہے گی، ایک نہ ایک دن اس کو ختم ہی کرنا ہوگا اور آنا ہوگا اس بات کی طرف جو اس عوام کے حق میں ہے، جو انسانی حقوق کو جو ہے اس کو بڑھاوا دیتے ہیں، اس کو ختم ہی کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے، لیکن آپ بر وقت کوئی عمل کریں، کوئی ایسا کام کریں تاکہ آپ کی جو ہے تاریخ میں ایک نام لکھا جائے کہ آپ نے اس وقت اس جرم کے خلاف آواز اٹھائی تھی، اس کا راستہ روکنے کی کوشش کی۔